जुमेरात है 24 तारीख है जुमेरात का दिन है। जुमेरात दी आफर माशाअल्लाह चंगी आफर सस्ता माल। 2 बकरे हैं 28 बकरियां हैं। कीमत क्या है आज जुमेरात दी आफर है जुमेरात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद हसन बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा उस्मान के डेरे पे जुमेरात की सेल अल्हम्दुलिल्लाह से लग चुकी है। टोटल 30 जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। 2 बकरे 28 बकरियां। कीमत आपने एक बार जरूर चेक करनी है। अगर आप दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म पर पहली बार आए तो हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह नोटिफिकेशन का आगाज आप दोस्तों तक पहुंचता है। इन जानवरों के अल्हम्दुलिल्लाह से मुकम्मल डिटेल बाबा जी आपको देंगे, तारीख भी बताएंगे और दिन भी बताएंगे इंशाअल्लाह। जो पूरे सेट की कीमत होगी, कीमत आपने एक बार जरूर चेक करनी है इंशाअल्लाह। पूरे पाकिस्तान को चैलेंज है इस रेट का। इसमें जो नस्लें अबलक, बीतल, शेरा प्रिंट, मक्खी चीनी, हर नस्ल का इसमें जानवर ऐड है और सर्दी गर्मी ये बर्दाश्त करने वाले अल्हम्दुलिल्लाह से ये नस्ल है माशाल्लाह। इनको जो भी आप चारा डालें, जिस चारे पे अल्हम्दुलिल्लाह से आप इनको यानी कि डालना चाहें, ये वो चारा अल्हम्दुलिल्लाह से खा सकती हैं। और पाकिस्तान के अल्हम्दुलिल्लाह से मजबूत तरीन ब्रीड है एक, जो अल्हम्दुलिल्लाह से आप बाबा उस्मान से अगर परचेज करना चाहते हैं। टोटल 30 जानवर। सेट की कीमत आपको बताते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से और तारीख दिन वगैरह वो भी बताएंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। अगर आप मंडियों में जाते हैं या और फार्मों से लेते हैं मेरा भी, आपको ये 5 से 7 हजार रुपया आज फी बकरी सस्ती मिलेगी। 7 हजार रुपया बकरी फी सस्ती मिलेगी टोटल, जिसमें 30 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से जिनकी उम्र अल्हम्दुलिल्लाह से 6 महीने 7 महीने अल्हम्दुलिल्लाह से। इसमें बकरे जो हमने ऐड किए हुए हैं वो 8-8 महीने के हैं और बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह से 6 से 7 महीने की हैं। 2 महीने बाद आप इनको क्रॉस करवाएं, लाखों रुपए की बचत है। 30 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से 5 महीने के बाद या 6 महीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह से आपका एक 90 बच्चा होगा इनका अल्हम्दुलिल्लाह से। 90 नहीं बल्कि सॉरी 2 बकरे वैसे अल्हम्दुलिल्लाह से 86 जानवर आपका बच्चा होता है। 30 ये भी एक्स्ट्रा आपको बचेंगे। इनकी कीमत देखें, छोटा जैसे बच्चा होता है ना उसी तरह की बिल्कुल हमने कीमत आज देनी है। कीमत एक बार सुने, लेना देना वो नसीब की बात है इंशाअल्लाह। बाकी चलते हैं बाबा उस्मान जी के पास, उनसे मुकम्मल इंटरव्यू लेते हैं इंशाअल्लाह। आज की वीडियो और आज का रेट आपको बड़ा ही पसंद आएगा और जबरदस्त वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मुख्तसर सी वीडियो होगी, मुख्तसर सा रेट होगा। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से मक्खी चीनी, अबलक, बीतल, शेरा प्रिंट, नागरा, हर नस्ल का जानवर हमने ऐड किया हुआ अल्हम्दुलिल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है बाबा जी, ठीक हो? तबीयत ठीक है? शुक्र है अल्लाह का। अच्छा बाबा जी माशाल्लाह, आज तो आपने लाट जो दिखाई है दिल खुश हुआ है। पहले तारीख भी बता दें। लाट नवी लाट है, 30 दाने हैं, 2 बकरे हैं, 28 बकरियां हैं। आज जुमेरात है 24 तारीख है जुमेरात का दिन है। जुमेरात दी आफर माशाल्लाह चंगी आफर सस्ता माल पैके चलेंगे जुमेरात का। जेरे दोस्त भिरा वीडियो देखसन दिल उन्हें खुश थी वेसी, जरा रेट देखूं भलाई दिल उन्हें। जानवर हैं 2 बकरे हैं, 28 बकरियां हैं। आज वो कीमत देखूं बिल्कुल मुनासिब रेट होती। नस्ली माल है, अपने बकरियां हैं। जरा 2 तरह बच्चे देने वाले बकरियां हैं। इन्हें का वजन देखो खाली 20-22-25 किलो इन्हें का खाली। अच्छा बाबा जी, अगर कोई तोल का लेना चाहे तो वजन के हिसाब से भी आप देंगे ये, यानी कि गोश्त कितना करेंगे? तोल के हिसाब तोल से भी दे देता हूँ। अच्छा 25 किलो 23 किलो 25 किलो खाली इन्हें वजन है। अच्छा आधा गोश्त दे आधा जरा ना, यानी कि 12-12.5 किलो गोश्त एक बकरी का आराम से आ जाता है माशाल्लाह। गोश्त भी इन्हें 12 किलो 11 किलो गोश्त है। तुसा दोस्त बिलो जरा कीमत देसू, गोश्त किलो भी सस्ता माल है। इतनी माल सस्ता, हर जानवर 2 महीने तक इन्हें की उम्र 6-7 महीने की बकरी की उम्र है। 2 महीने के बाद करास थी वजन 2 बच्चे जनन वाला 60 जानवर हो 90 जानवर बन में बच्चे जनन 90 का बच्चा बन गए। माल को देखो, सारी वीडियो देखा है। 30 जानवर है, कीमत वो तो देखेंगे बिल्कुल मुनासिब। 15 जानवर की कीमत है, जरा तो 30 जानवर देंगे। आज जुमेरात का पैकेज है, जुमेरात दिया पारे जल्दी जरा दोस्त भिरा टोकन बयाना लवावे या साढ़े नाल गाल करे को माल मिल वैसी सस्ता माल है। ये बार हो इन्हें को
چرائی کے انہیں کو بننے میں پھر بھی بالو پیٹ بھر کے 5 مرلے کا فارم بنا گنو وہی بھی اچھا مال ہے. اتنی نفع بالکل دگنا چگنا نفع ہے. اج دوستوں بھراویں کو قیمت وہ دسیں دی انہیں دا دل خوش ہوئے تھی. صرف قیمت انہیں دی 30 جانور ہیں, 2 بکرے ہیں, 28 بکرے ہیں. قیمت کیا ہے؟ آج جمعرات دیا فرج جمعرات دا پیکج ہے 4,80,000 انہیں دی قیمت ہے. انہیں دا حساب کرو کتنے نہ مال باندھے. 15 بکرے دی قیمت بھی نہیں. زندہ انہیں دا وطن تول گنو 25 کلو 22 کلو 24 کلو 25 کلو. الحمدللہ ماشاءاللہ انہیں دا زندہ وطن ہے. زبردست ہوگا ماشاءاللہ. اچھا پیکج آپ یہ تو دے رہے ہیں اور کارگو کا کیا سسٹم ہے؟ کارگو دا یہ سسٹم ہے پورے پاکستان دے وچ کارگو ساڈا مال ویندا پہ بابے عثمان. یہ آپ کے اپنے جانور ہیں, آپ سیل کر رہے ہیں؟ اپنا مال ہے, اپنا مال دا سیل کرنے پہ ہیں. تو جمعرات دا پیکج ہے, جمعرات دی نماز. اج جمعرات دی سر پیکج ہے, سستا پیکج ہے. اج جہاں دوست بھرا پہلے ٹوکن بیانا لوے سی اندا کارگو میں لاہور اسلام آباد کراچی جہے دوست بھرا ساری ویڈیو دیکھن اون ٹائم کارگو بھی کھادا ہوتی, اون ٹائم ٹوکن بیانا لواون. دوست بھرا ویڈیو دیکھن جلدی رابطہ کرو. اج پورے کا کارگو وہ بھی سادہ ہے. ان کی قیمت تو حساب دیا کر 4,80,000 30 جانور ہیں. 1,000 روپیہ کارگو دا ہوں دے وہی بھی ایسا کارگو بھی اصا دیسوں پیسے. جہاں دوست بلا آمن چاہے سن رابطہ کرے, جہاں نہیں آ سکتا ٹوکن بیانا لواوے ان کا مال اصا روک دیسوں. کئی رات ان ویڈیو لائی سے اچھا مال آ اور رات کچھ مال سیل تھی گئے. ایک اینی ڈو نمار کھڑوے تھی. آج ویڈیو لگے پہ جمعرات ہے, آج شام تک سویرے تک مال سیل تھی وے تھی. سستا پیکج ہے, سستا مال ہے. اینکنو بیا کیویں گن سے دوستا بیا اینکنو کیویں مال تو کو بابا عثمان بغیر حسن گوٹ فارم بابا عثمان کنو سستا مال بیا کوئی نہ دیتی, نہ کوئی منڈی تے دیتی, نہ کوئی دوسرے فارما سے دیتی. آج جلدی رابطہ کر گن آج چنگی قسمت ہوتی. جگہ رابطہ شام تک کر گن ٹوکن بیانا لوا گن انہیں کا مال اصا روک گن. اچھا بابا جی یہ بھی بتا دیں عیب نقص کی صورت میں یہ جانور آپ کا ہوگا, اگر کسی قسم کا عیب نقص ہوگا کوئی عیب ہوتی کوئی نقص ہوتی ڈبل قیمت دیتوں. اپنا مال ہے, اپنے بکری کا مال ہے, سارا مول کا مال نہیں, اپنا مال ہے. دوستو بھراو جلدی رابطہ کرنے پہ ڈیرا غازی خان کنو جہاں پر روڈ ہے شوریا پول مشہور ہے. شوریا پول جرا بھرا دوست آمنا چاہے شوریا پول سے آوجے جا ڈیرے غازی خان آوجے سادے نال رابطہ کنے دوست بھرا میں کو اپنا فارم سے گن دیتا ہوں. آج اتنی سستا مال کوئی نہ دیسی سستا مال. آج میں جلدی جرا آج شام دا رات دا جا سویلے تک مال سیل تھی ویسی. یہ رات دوست بھرانی دی قیمت سنو کیا قیمت ہے. 30 جانورن 4,80,000 دے یہ کیا قیمت ہے دی. ایک سال دے وچ 100 جانور بن گئے تھی. اچھا جانورن ماشاءاللہ ہر نسل والا مال ہے. اتنی جانور کوئی نہ منڈی دے دینے کستانی ہیں جا غیر ملک دے وچن. الحمدللہ سالہ نہ رابطہ کرن باقی بابا عثمان دی ویڈیو دے جائیں مال اچھا ہوں دے. انشاءاللہ کل تک مال یا رات تک مال جہاں رابطہ کرے سی ٹوکن بیانا لوے سی مال ڈوڑی مارا کھلانا پوسی انہیں دی امانت کھڑوے سی. جہرے ٹائم آون اسا مال دے سکتے ہیں. اچھا مال ہے, اچھی قیمت ہے. آج جو جمعرات دی آفر والے مال نہ ملتی دے مول دے ہوتے 4,80,000 کیوں جانور روزانہ دیتے ہیں تاکہ یہ روزانہ کیا آپ کی پرچیز 300 350 ادھر سے جانور روزانہ ماشاءاللہ روزانہ ساری کارگوئی ہوتی ہے. روزانہ تازی ویڈیو ہوتی ہے, تازی نمار تازی طریق کوئی نہ لیسی تازی نمار نہ طریق لسن. اچھا مال ہوں گے 200 250 آفر جمعرات کا پیکج وال تو آپ کو یہ مال نہیں ملنا.
ادھی قیمت کو گھنتے پہ ہیں جانور تھوڑے سامنے کھڑن سے کتنا انہیں کا وزن ہے کیا 7 مہینے کا جانور تو کو اتنے کا کوئی نہ دیتی آج کچھ چنگی قسمت والا پہلے جلدی رابطہ کرے تھی اچھا مال ہے اچھی کوالٹی والا مال ہے انہیں کو باہر لے کے گنو نمبر رکھے بھی دوست برانا کو 0335 263 87 نمبر ہے آج رات کا آج اتنی آفر جی اصا دے دیتے ہیں آفر تسا بھی جلدی جرا ٹوکن بیانا لواؤ یہ مال تو کو نہ ملتی آج جمعرات ہے جمعرات کی آفر ہے آج مال ادھی قیمت ہے دینا پیا زبردست ہوگا ماشاءاللہ یہ 4,80,000 روپے میں آپ ادھر پہنچ دیں گے جو بھی بھائی دوست لے گا آپ 4,80,000 روپے میں یہ پہنچ ملے گی آپ دوستوں کو الحمدللہ سے اگر آپ دوستوں کو ویڈیو اچھی لگے ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کرتے جانا انشاءاللہ تعالی تاکہ اگر آپ یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو یوٹیوب چینل حسن گوٹ فارم کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل لیکن لازمی پریس کریں تاکہ اس طرح کی نوٹیفیکیشن کا آغاز آپ دوستوں سے پہلے پہنچے انشاءاللہ تعالی یہ آپ چیک کریں باقی